اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر ہر ہندوستانی کو کھل کر جینے کا ادھیکار ہے، اور دوسری اس پر بات یہ کہہ دوں کہ جتنے بھی اس دیش کے اندر، اس ملک کے اندر دھرم ہے، جتنے بھی مذہب ہے، جتنے بھی پنتھ ہے، جو بھی ہے، اس پر ہر انسان کو اپنے مذہب کو سوتنترتا کے ساتھ، آزادی کے ساتھ عوام تک اس کا پرچار کرنے کا یہ ادھیکار بنتا ہے۔ لیکن ساتھ ہی میں آپ کو بتلا دوں، کسی انسان کے اوپر ٹارگٹ کر کر، کسی مذہب کے اوپر ٹارگٹ کر کر، کسی دوسرے مذہب کو نیچا دکھا کر اپنے مذہب کو اونچا کرنا، یہ کسی انسان کے لیے کیا، ہندوستان کے سنویدھان کے اندر بھی ایسا نہیں لکھا۔ لیکن اس کے باوجود 2014 سے کے بعد یوں سمجھ لیجئے کہ جو ہندوستان کے اندر جو تشدد پسند لوگ ہیں، وہ کہیں نہ کہیں اسلام کو ہی ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ اور آپ کو میں بتلا دوں، جس ویڈیو کا میں ذکر کروں گا اس ویڈیو کے اندر، آپ یہ سمجھ لیجئے کہ یہ مستورات ہندو سبھا کی ایک لیڈی ہے، یہ مسلمانوں کے اوپر الزام یہ لگا رہی ہے کہ جو لوگ جمعے کے اندر جمع ہوتے ہیں وہ دوسرے دھرم کو ٹارگٹ کر کر اور وہاں پر قتل عام کرنے کی سازشیں رچتے ہیں، اس لیے وہ جمعے کے دن اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس اندھبخت کو اتنا بھی علم نہیں ہے کہ مسلمان وہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں کسی کا قتل کو غارت کرنے کے لیے نہیں، بلکہ مسلمان وہاں پر اکٹھے ہوتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے۔ تو دوستو، اگر اس کے مطابق اس مسجدوں کے اندر ایسا ہوتا ہے تو اب میں آپ کو یہ بتلا دوں کہ ہندوستان کی جو خفیہ ایجنسی ہے، یہ مستورات، یہ لڑی ان پر بھی الزام لگا رہی ہے، جبکہ ہمارے ہندوستان کی جو خفیہ ایجنسی ہے وہ ہر وقت، ہر لمحہ سٹیک اور تیار رہتی ہیں کہ کوئی بھی انسان کسی انسان کو ٹھیس نہ پہنچائے، ایک مذہب دوسرے مذہب کو نقصان نہ پہنچائے۔ لیکن یہ محترمہ سارے ہندوستانیوں کو اور خصوصاً مسلمانوں کو، اور اس کے بعد خفیہ ایجنسی کو بھی مسلمانوں کے ساتھ ساتھ ٹارگٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اور یہ کہہ رہی ہے ہم سرکار کے اس طرح کا مانگ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو پہلے اس کی ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، اس کے بعد آگے کی چرچا کرتے ہیں۔ جمعہ عبادت کا دن نہ ہو کر آتنک کا دن ہوتا ہے۔ اس دن عبادت کے نام پر جو بھیڑ ایکتر کرائی جاتی ہے، اس کا ادیش عبادت نہ ہو کر अन्य धर्मों के व्यक्तियों का कत्लेआम, आगजनी, लूटपाट, छेड़छाड़ आदि होता है। अतः जनहित में हिंदू महासभा आपके समक्ष निम्नलिखित मांगे उपस्थित करती है। पहली, जुम्मे की नमाज के दिन छोटी मस्जिदों में 10 एवं बड़ी मस्जिदों में 25 से अधिक व्यक्तियों के एकत्र होने पर प्रतिबंध लगाया जाए, यानी सामूहिक नमाज पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंध लगाया जाए। जुम्मे के दिन वैमनस्यता फैलाने एवं राष्ट्र विरोधी तकरीरें देने वाले मौलानाओं एवं मुफ्तियों के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के अंतर्गत कार्रवाई तुरंत अमल में लाई जाए। जुम्मे के दिन, तीसरी मांग है हमारी, जुम्मे के दिन जिस मस्जिद से तकरीर के बाद दंगा होता है, उस मस्जिद को बुलडोजर से ध्वस्त कराया जाए। उपरोक्त मांगों की पूर्ति शीघ्र ही सुनिश्चित की जाए। महामंडलेश्वर अन्नपूर्णा भारती पूजा शकुन पांडे, हिंदू महासभा राष्ट्रीय सचिव के साथ। तो दोस्तों, देखा आपने किस तरीके से ये मोहतरमा मुसलमानों को टारगेट कर कर और उनके जुमे को टारगेट करके ये बात कह रही है कि छोटी मस्जिदों के अंदर 10 और बड़ी मस्जिद के अंदर 25 आदमी की इजाज़त होनी चाहिए, जबकि हर मुसलमान पर नमाज को पढ़ना और जुमे को पढ़ना फ़र्ज़ होता है। और मुझे इतना भी मालूम है कि जितने भी हमारे पुलिस वाले भाई हैं या फिर प्रशासन वाले हैं, वो सब ये जानते हैं कि हिंदुस्तान का जो कवानीन है वो सब के सब मुसलमान फॉलो करते हैं और उस पर अमल भी करते हैं। और मैं आपको ये बता दूं, कोरोना काल के अंदर जिस तरीके से महामारी चली थी, वहाँ पर एक इल्ज़ाम जमात वालों पर लगा था, और उस पर भी जब जमात वाले आगे बढ़कर उन्होंने खून देना कोशिश की और लोगों की हेल्प करने की कोशिश की, आप उस पर इंटरनेट के ज़रिए से हज़ारों वीडियो ऐसी देख सकते हैं जिसमें मुसलमानों ने किसी का मज़हब पूछकर किसी की मदद नहीं की, बल्कि इंसान का इंसानियत देखकर उसकी मदद की है। तो दोस्तों, इस तरीके से जो लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं और मुसलमानों को टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं, हम तो इतना ही अपील करेंगे कि मुसलमानों को हिंदुस्तान के लिए हमेशा तैयार रहना चाहिए। क्योंकि इतना ज़रूर कहूँगा कि हर हिंदुस्तानी के दिल के अंदर अगर हिंदुस्तान नहीं बसता है तो उस इंसान को हिंदुस्तान के अंदर बसने का अधिकार नहीं बनता है। इसलिए कि जहाँ आपकी ज़रूरत हो आप वहाँ चले जाइए। हमारे हिंदुस्तान का अमन और सुकून ख़राब करने की हरगिज़ कोशिश नहीं की जाए।